Assalamu alaikum and welcome back to Z Clicks. Thank you so much for your feedback. This is Istanbul Day 2 Part 2 और जैसे कि आप देख रहे हैं पहले एपिसोड में आपने देखा होगा हम सुल्तान अहमद के एरिया में रह रहे हैं और ये सारा आप देख रहे हैं सुल्तान अहमद के एरिया है और काफ़ी टफ़ है क्योंकि आपने वॉक करनी है तो सबसे पहले आपके पास कंफर्टेबल शूज़ होने चाहिए क्योंकि आपने मोस्टली जो एरिया है वो वॉक करके एक्सप्लोर करना है ये सारा और उसी का मज़ा है और उसी का मज़ा आपको आएगा। तो मेरे साथ हैं जी मेरे चाइल्डहुड फ्रेंड माय बडी फयाज़ जिनको आप देख रहे हैं स्क्रीन पे और हम दोनों इस वक्त रवां हैं हाया सूफिया की तरफ और जैसे कि एपिसोड का टाइटल भी कह रहा है हाया सूफिया और रास्ते में जाते हुए जो है आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है डिस्कवर को मिलती हैं, अनएक्सपेक्टेड किस्म की ट्रीट्स आपको मिलती हैं। तो हम पहुँचे जी सुल्तान अहमद के एरिया में सुल्तान महमद सेकंड जो इनके एक बहुत ही मशहूर वॉरियर भी रहे हैं और जिन्होंने कुस्तुनतुनिया को फ़तह किया था और यही सुल्तान महमद सेकंड थे जिन्होंने जो है कुस्तुनतुनिया को फ़तह करने के बाद यहाँ पे फ़तह की झंडे गाड़े और उन्होंने हाया सूफिया को जो है मस्जिद में कन्वर्ट किया। सुल्तान महमद सेकंड जो थे जी ये मार्च 30 1432 को पैदा हुए थे और जो है सुल्तान रह चुके हैं जी 1444 से 1446 तक और 1451 से 1481 तक और मिलिट्री लीडर थे जी। इन्होंने जो है कैप्चर किया था, कॉन्कर किया था इस टेरिटरी को, अनातोलिया को भी और इस एरिया को भी। और जी ये उनके जो है मज़ार है, ये 1200 सेंचुरी का कब्रिस्तान है। इसमें आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की जो है कब्रें नज़र आएंगी। हर एरिया के अपने मुख्तलिफ़ किस्म के कबूर का स्टाइल होता है। तो यहाँ टर्की में भी आपको बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की जो हैं वो मकबरे मिलेंगे और ऑफिशियली नोन जो है हाया सूफिया को जो है अब ऑफिशियली नोन एज हाया सूफिया ग्रैंड मॉस्क। आप सबके इल्म में होगा कि 2020 में जो है अदालत के फ़ैसले के बाद इसको दोबारा से 70 साल के बाद जो है वापस मस्जिद में कन्वर्ट कर दिया गया है। उसके साथ ही तुपाकी पैलेस भी है। ये एक बहुत बड़ा ग्रैंड किस्म की एक जगह है जहाँ पे तुपाकी पैलेस और हाया सूफिया जो है वो दोनों वाक़ हैं। और हाया सूफिया की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो जी ये जो है एज अ चर्च बनाई गई थी। और हाया सूफिया की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो आप देखें कि सिंस सदियों पुरानी ये जगह है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुख्तलिफ़ अदवार में बहुत सारे लोगों ने इसके एरिया के ऊपर जो है हुकूमत की है। तो हर हुक्मरान जो है वो आके अपना एक पॉलिसी अपनी एक जो है एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस कराता है। तो ये जो है जब कमाल अतातुर्क साहब सदर बने और रेवोल्यूशन आया तुर्की में तो उसके बाद इसको 1924 में जो है इसको कन्वर्ट किया गया था म्यूज़ियम के अंदर और 70 साल के बाद 2014 से इसके ऊपर काफ़ी सारे वो चल पड़े थे कि जी इसको दोबारा से मस्जिद में कन्वर्ट किया जाए। तो तैयब उर्दगान साहब जो हैं उन्होंने फाइनली इसको 24 जुलाई जो है इसमें जुम्मे की नमाज़ पढ़ी गई और काफ़ी सारे ममालिक ने उसको लाइव ट्रांसमिट भी किया सिंस टर्की वाज शोइंग इट लाइव। और आप देख सकते हैं कि जी कितनी खूबसूरत जो है इसके आर्किटेक्चर है और इसके अंदर मोज़ैक का जो काम किया गया था उसको चूँकि क्रिश्चियनिटी
کہ کافی سارے اس کے اندر وہ تھے ایلیمنٹس تھے، تو ان کو جو ہے پلاسٹر سے چھپا دیا گیا اور اس کے بعد اس کے اوپر کلمہ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لکھی گئی. یہ دیکھیں کتنا انٹرسٹنگ جو ہے واکنگ ٹریک ہے اور انٹرسٹنگ قسم کی جو ہے آرکیٹیکچر ہے. اور آپ ڈیزائنس چیک کریں، آپ اس کے اندر خطاطی چیک کریں، میزمرائزنگ جگہ. اور اگر آپ نے استنبول وزٹ کرنا ہے تو آپ کو کم سے کم جو ہے 3 سے 4 دن آپ کو جو ہے صرف استنبول ایکسپلور کرنے کے لیے چاہیے، بیکاز اٹس ہسٹوریکلی سچ اے رچ سٹی اٹ از. اینڈ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی ہم مین ہال جو کہ بہت ہی مشہور مونیومنٹ کے طور پہ آپ جانتے ہیں، جس کو تصاویر آپ نے دیکھی ہوں گی اس ہال کی، اور یہ جو ہے مین ہال ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس کے جو ڈوم جو نظر آتا ہے نارملی آپ دیکھیں وہ پہلے جل گیا تھا کیونکہ لکڑی کا تھا، اس کے بعد زلزلے میں ڈیمیج ہوا، اور اس کے بعد جو ہے ایز اے میٹر آف فیکٹ انٹرسٹنگلی جب یہ بن بھی رہا تھا اس وقت بھی یہ ڈیمیج ہوا تھا. تو بیکاز اسٹرکچر اتنا ہیوج ہے کہ آپ دیکھیں کہ بندہ میزمرائز ہو جاتا ہے. اور جب ہم گئے تھے تب بھی اس میں رینوویشن چل رہی تھی، بیکاز اس وقت یہی پلاننگز چل رہی تھی کہ اس کے اندر جمعے کی نماز سے ہی افتتاح کیا جائے گا اور بہت جلد جو ہے اس کو اوپن کیا جائے گا. اور اس کی جو اسپیشلی جو کوالٹی ہے وہ ہے اوپننیس، اور ووڈن کا کام آپ اس کے اندر دیکھیں، آپ اس کے آرکیٹیکچر کو دیکھیں. جو بسیلیکاز آپ نارملی چرچز دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ قسم کا جو ہے ٹچ نظر آئے گا. اور آپ دیکھیں کہ جب آپ وزٹ کریں گے تو آپ کو 2 لیولز نظر آئیں گے. تو اس سے یہ ہسٹورینز یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ اس وقت جو ہے اس وقت بھی ڈسکریمنیشن ہوتی تھی، ڈسکریمنیشن، اور ڈفرینٹ لیول کے لوگوں کو مختلف جگہوں پہ بیٹھ کے عبادت کی اجازت ہوا کرتی تھی. تو یہ انٹرسٹنگ قسم کی آپ ساری چیز جو ہے دیکھ رہے ہیں، یہ انٹرسٹنگ قسم کی جو بلڈنگز آپ دیکھ رہے ہیں. اٹس میزمرائزنگ آئی مین. اور جو ہر سال جو ہے اس کو 30 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں اس کو وزٹ کرتے ہیں. اور اب جو ہے چونکہ یہ پہلے تو ٹکٹ ہوتا تھا، اب چونکہ مسجد میں کنورٹ ہو گیا تو انشاءاللہ زندگی نیکسٹ ٹائم جب ٹرپ ہمارا ہوگا یا جو اب جانے والے لوگ ہیں جو اب پلان کر رہے ہیں جانے کے لیے، وہ اس کو فری میں دیکھ سکیں گے. تو آپ انجوائے کر رہے ہوں گے آئی ہوپ. اور آپ کے فیڈ بیک کا بہت بہت شکریہ. آپ کے فیڈ بیک کو اسی طرح جاری رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا. اور آگے جو ہے میں آپ کو انٹرسٹنگ قسم کی گھڑیوں کی کلیکشن جو تھوڑی سی میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں بھی دکھائی تھی، یہ سوینئر سٹور ہے ود ان سائڈ دی میوزیم، جو کہ اب آئی ہوپ آئی بلیو کہ اب یہ ساری چیزیں آپ کو نہیں دیکھنے میں ملیں گی، کیونکہ یہ اب مسجد میں کنورٹ ہو گیا ہے اور دوبارہ سے اس کے اندر کارپیٹس ڈال دیے گئے ہیں جو کہ پہلے نکال لیے گئے تھے. تو آئیے اب ہم چلتے ہیں اپنی گھڑیوں کی کلیکشن کی طرف. آئی ہوپ آپ نے یہ ویڈیو بھی انجوائے کی ہوگی. اپنا فیڈ بیک اسی طرح جاری رکھیے گا اور مزید ویڈیوز جو ہیں وہ ہم آپ دیر سو مچ مور کمنگ فرام ٹرکی and all over the world, so stay tuned to Z-Clicks, and thank you so much once again for your feedback. Stay tuned, stay blessed.